बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 7 ऐसी औरतें भी गुजरी हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने अपनी किताब में जिक्र किया है। ये औरतें न सिर्फ इंसानों की गुमराही का बाइस बनी हैं बल्कि बाज़ अल्लाह ताला के अंबिया कराम को कत्ल कराने में भी पेश रही हैं। नंबर 1, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी उर्दन और जहाँ आज डेड पानी की झील मौजूद है, नमक से भरी इस झील में आज ज़िंदगी का कोई नामो निशान नहीं है। आज से हज़ारों साल पहले यह इंतहाई ज़रख़ेज़ इलाका था जहाँ स्तोम और उमरा नामी शहर आबाद था, जिस पर अल्लाह ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। इस कौम का गुनाह बहुत ही बड़ा था। ऐसा गुनाह इससे पहली कौम में से किसी ने न किया था। इस कौम के मर्द मर्दों के साथ और औरतें औरतों के साथ बदकारी करती थीं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी, जिसका नाम वाइला था, वो बज़ाहिर तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, लेकिन वो अंदर से काफिर थी। वो अपनी कौम का साथ देती थी। इस बीवी के लिए और क्या बदनसीबी हो सकती है कि सारी ज़िंदगी नबी के साथ रहते हुए भी अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमान रहे। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने आप अलैहिस्सलाम की बातों को मानने से इनकार कर दिया था, तो अल्लाह ताला के फरिश्ते जवानों की सूरत में इस बस्ती पर ज़ाहिर हुए जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर में क़याम पज़ीर हुए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी, जो अपनी कौम सदोम के साथ मिली हुई थी, इसने जाकर अपनी कौम के लोगों को इन नौजवानों के बारे में खबर दी। इन लोगों ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर को चारों तरफ से घेर लिया। इस पर फरिश्तों ने हज़रत अलैहिस्सलाम को इस कौम पर अज़ाब लाने की खबर से आगाह किया और आप अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपने घर वालों को लेकर यहाँ से चले जाएं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अभी रास्ते में ही थे कि इन लोगों पर अल्लाह ताला की तरफ से पत्थरों की बारिश हुई। आप अलैहिस्सलाम की बीवी, जो अपनी कौम का साथ देती थी, वो भी अपने कौम के साथ तबाह बर्बाद हो गई थी। सदाम के पहाड़ों में आज भी वाइला की आबादी मौजूद है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का तज़किरा कुरान पाक के अलावा बाइबल में भी आया है। नंबर 2, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी शिर्क जैसे गुनाह में मुब्तला हो चुकी थी। इस कौम के लोगों ने अपने सरदारों और नेक लोग के बुत बनाए, इनकी इबादत और पूजा शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को इस कौम पर मबूस फरमाया। ये कौम इतनी ज़ालिम और नाफरमान थी। इस कौम के लोग आप अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल होकर आप अलैहिस्सलाम पर जुल्म करते और आप अलैहिस्सलाम को बेयार और मददगार छोड़कर चले जाते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को मजलिसों से निकाल दिया जाता। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी इन काफिरों के साथ मिली हुई थी। मुफस्सिरीन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाला या वागला बयान करते हैं। ये औरत काफिर नहीं थी, बल्कि इनका रहन सहन भी काफिर जैसा था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी काफिरों में शरीक होकर आप अलैहिस्सलाम को दीवाना और मजनू करार देती थी। ये औरत बुतों की बड़ी तारीफ़ें करती थी। जब कोई बंदा बुतों को छोड़कर खुदा की तरफ मायल हो जाता था, ये औरत अपनी कौम में जाकर इस आदमी का नाम बताती थी, जिससे इस कौम के लोग इस बंदे को मारते थे। इस तरह वो बंदा भी डर और खौफ के मारे से बुतों की पूजा करने पर मजबूर हो जाता था। वाइला ने नूह अलैहिस्सलाम के एक बेटे याम को भी कुफ्र में मुब्तला कर दिया था। लिहाजा आपका यह बेटा भी माँ की तरह काफिरों से मिलकर आप अलैहिस्सलाम की मुखालफत करता था। अल्लाह ताला ने इस औरत की बदबख्ती को कुरान पाक में भी बयान किया है। जब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर सैलाब का अज़ाब नाज़िल किया, तो आप अलैहिस्सलाम की बीवी और नाफरमान बेटा भी अपने गाँव के साथ तबाह बर्बाद हो गए थे। नंबर 3, दलाइला वो औरत है जिसका नाम कोई सदियों से बेवफाई और दगाबाजी में भी मशहूर था। दलाला का जिक्र कुरान पाक और बाइबल में भी पढ़ने को मिलता है। वाक़या कुछ यूँ है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल की कौम के महकूम बन गई, तो अल्लाह ताला ने इस कौम में बहुत ही ताकतवर लड़के को पैदा किया जिसका नाम समसन था। समसन इस कदर ताकतवर था कि अकेला ही कई हज़ार बंदों का मुकाबला कर लेता था। कौम बनी इसराइल ने इस बंदे की सलाहियत और बहादुरी को देखते हुए समसन को अपने काजी के ओहदे पर फाइल कर लिया और इसके ताकत के ज़रिए कौम फतह हासिल करने की कोशिश करने में लग गई। वो कौम समसन की ताकत पर काबू ना पा सकी। उन्होंने अपनी कौम की एक लड़की जिसका नाम दलाला था, इसको समसन के बहादुरी और इसकी सलाहियत दरियाफ्त करने के लिए समसन के पास भेज दिया। समसन इस लड़की को देखकर पागल हो गया। वो इसकी मोहब्बत में दीवाना हो गया। इसने इस लड़की को अपनी सलाहियत का सब राज बता दिया। समसन ने कहा, इसकी ताकत का राज इसके लंबे बाल है। एक दिन मौका पाते ही दलाइल ने समसन के लंबे बाल काट दिए। इस रात को मुखालिफ कौम ने भी समसन पर हमला करके इसको गिरफ्तार कर लिया था। जब एक दिन कौम अमाल समसन को गिरफ्तार करके जश्न मना रही थी, तो समसन ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह ताला ने समसन की दुआ कबूल करते हुए इसकी तमाम ताकत वापस कर दी। जिस सुन के साथ समसन को बांधा गया था, समसन ने इसको अपनी ताकत से खींचा तो सारे का सारा माल ज़मीन पर गिर गया, जिसके नतीजे में दलाला और कौम अमाल के बेशुमार लोग मौत के घाट उतर गए थे। नंबर 4, जायज़ाबिल के बादशाह की बुत परस्ती बेटी थी, जिसकी शादी कौम बनी इसराइल के बादशाह अखीब से हुई थी।
جزابیل نے نہ صرف اخیب کو بت کی پوجا پر لگایا بلکہ تمام ریاست میں خدا کو ماننے کے بجائے بے شمار بت بنا دیے گئے تھے تاکہ لوگ ان بتوں کی پوجا کرتے ہوئے گمراہی سے باہر نہ نکلیں۔ ایک دن قوم کے نیک بندے یرمیہ علیہ السلام نے جزابیل اور اس کے شوہر کو کہا، تم سب لوگ بت کی پوجا کرنے کے بجائے خدا کی عبادت کیا کرو، اس میں ہی تمہاری بھلائی ہے۔ اس ظالم عورت نے نیزہ کا اتنا شدید وار کیا کہ جس کی وجہ سے وہ آدمی شہید ہو گیا۔ حضرت یرمیہ علیہ السلام نے اس عورت کو بددعا دی کہ بہت ہی جلد تیرے حسن و جمیل کو کتے نوچ کھا جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر حضرت علیہ السلام کو بھیجا، تاہم یہ ملکہ ایمان لانے کے بجائے آپ کو بھی مارنے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ پھر ایک دن حضرت یرمیہ علیہ السلام کی بددعا رنگ لائی اور اسرائیل پر قبائل واشی نے حملہ کر دیا۔ ان لوگوں نے ملکہ جزابیل کو زخمی حالت میں سڑک پر پھینک دیا تھا، یہاں تک کہ بہت سے جنگلی کتے جزابیل کے ارد جمع ہو گئے تھے۔ کتے نے اس لاش کو نوچ کر کھا لیا۔ نمبر 5، حضرت الیاس کے دور سے تعلق رکھنے والے جزابیل کی بیٹی تھی جس کا نام عتالیہ تھا۔ یہ لڑکی بھی اپنی ماں کی طرح بہت ہی حسین و جمیل تھی۔ اس کی شادی یہودا کے بادشاہ یرحام سے ہوئی تھی۔ اس قوم میں بھی ہر جگہ بتوں کی عبادت ہونے لگی تھی۔ اس قوم پر بھی وحشی لوگوں نے حملہ کیا تھا جس کی وجہ سے وحشی لوگوں نے سوچا کہ یرحام کو بھی قتل کرنا چاہیے، لیکن بادشاہ غار میں چھپ گیا تھا جس کی وجہ سے اس غار میں ہی اس بادشاہ کی موت واقع ہو گئی تھی۔ جب وحشی ملکہ عتالیہ اور اس کی بیٹی افضالیہ کو اپنے ساتھ لے گئے تھے، ان ماں بیٹی کو بہت ہی ذلیل کرنے کے بعد ماں اور بیٹی کو آزاد کر دیا تھا۔ اس کے بعد عتالیہ نے بتوں کی عبادت سے توبہ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مذہب پر آ گئے تھے، لیکن اس تبدیلی میں سال بھی نہ گزرا تھا کہ عتالیہ پھر کفرانہ کافروں کی طرف لوٹ آئی تھی۔ اس کی بیٹے کے قتل کے بعد ملکہ عتالیہ کو اس سلطنت یہودا کا تاج بنا دیا گیا تھا۔ اس نے اپنی دولت کے نشے میں آ کر اپنے پوتوں کو قتل کروا دیا تھا، پھر اپنی رعایا پر بھی بہت ہی ظلم اور ستم کرنے لگی۔ اس لیے اس کا پوتا جو اس سے جان چھڑانے میں کامیاب ہو گیا تھا، وہ یہودا کے لوگوں نے اس کو اپنا بادشاہ بنا لیا تھا۔ یہ ملکہ عتالیہ اپنے محل کے باہر اپنی ہی قوم کے ہاتھ ذلیل اور رسوا ہو کر مر گئی تھی۔ نمبر 6، ہیروڈیاس اگر تاریخ کی سب سے زیادہ گناہ گار عورت کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہ عورت حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کی ذمہ دار ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے چند برس پہلے کی بات ہے کہ ہیروڈیاس ایک غریب اور بہت ہی حسین و جمیل عورت تھی، فلسطین کے خاندان کی بہو بن گئی۔ ابتدا میں اس کی شادی شہنشاہ کے دوسرے بیٹے ہیروڈس سے ہو گئی اور اس ہیروڈیاس کے گھر میں ایک لڑکی پیدا ہوئی۔ تاہم جب وراثت کی تقسیم کے بعد ہیروڈیاس نے دیکھا کہ سب سے زیادہ طاقت تو فلپ کے بھائی اینٹیباس کے حصے میں آئی ہے، تو اس نے بھی اپنے شوہر کو چھوڑ کر اینٹیباس سے ہی شادی کر لی تھی۔ ان دنوں اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت یحییٰ علیہ السلام جنہیں اہل کتاب سے پکارتے تھے، لوگوں کو درس تدریس دینے لگے۔ ہیروڈیاس کو آپ کو دینی کی باتیں پسند نہ آتی تھی، جس کی وجہ سے اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو گرفتار کروا دیا۔ ہیروڈیاس نے کافی بار کوشش کی کہ وہ اپنے شوہر اینٹیباس سے آپ علیہ السلام کو قتل کے احکامات جاری کروائے، تاہم اینٹیباس نہ کر سکا۔ ہیروڈیاس کی بیٹی سلومی اب جوان ہو چکی تھی۔ جب اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کی معصومیت اور نور کو دیکھا تو وہ آپ علیہ السلام پر فدا ہو گئی تھی۔ اس نے آپ علیہ السلام کو گناہ کی دعوت دی، لیکن آپ علیہ السلام نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ اب یہ دونوں ماں اور بیٹی آپ علیہ السلام کے خلاف ہو گئی تھی۔ ایک دن بادشاہ اینٹیباس کے سامنے سلومی نے بہت ہی بیہودہ رقص کیا۔ اس نے اپنے جسم کے سارے کپڑے اتار ڈالے۔ بادشاہ نے بہت ہی دلچسپی لی تھی۔ اس کو سلومی کا یہ رقص بہت ہی پسند آیا۔ اس نے سلومی سے کہا کہ تم کیا مانگنا چاہتی ہو، میں تم کو حاضر کر دیتا ہوں۔ اس نے جلدی سے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ تم حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کرو۔ بادشاہ جو کہ بھری ہوئی محل میں سلومی سے عہد کر چکا تھا، اس نے یحییٰ علیہ السلام کو شہید کروا دیا۔ اس طرح سلومی اور اس کی ماں اس گناہ میں بھی شامل ہوتی تھی۔ نمبر 7، ام جمیل ابو لہب کی بیوی تھی۔ اس کی آنکھیں بھینگی تھی، جس کی وجہ سے لوگ اس کو کانی کہا کرتے تھے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ابو لہب اور اس کی بیوی کو انتہائی سخت الفاظ میں ذکر کیا ہے، جس کی وجہ سے ابو لہب اور اس کی بیوی حضرت نبی علیہ السلام کے ساتھ سخت مشرکانہ رویہ رکھتی تھی۔ یہ دونوں میاں بیوی آپ علیہ السلام کو تکلیف اور اذیت پہنچانے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے۔ روایت کے مطابق ام جمیل آپ علیہ السلام کی راہ میں کانٹے بچھایا کرتی تھی۔ جب سورۃ لہب نازل ہوئی تو ابو لہب کی بیوی غصے سے بے قابو ہو گئی اور بہت ہی بڑا پتھر اٹھا کر مکہ میں آپ کی تلاش میں نکل پڑی۔ یہ کعبہ میں ابوبکر صدیق کے سامنے اس حالت میں گئی کہ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف انتہائی نازیبا الفاظ بھی پڑھ رہی تھی۔ حالانکہ آپ اس وقت حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ہی موجود تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے ام جمیل آپ کو نہ دیکھ سکی تھی۔ وہ وہاں سے گھر کی طرف روانہ ہو گئی تھی۔ بے شک ام جمیل تاریخ کی بدبخت ترین عورتوں میں شامل ہے، کیونکہ اس نے نبی آخر زمان سرور کائنات وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے شمار تکلیفیں پہنچائیں۔